मैं समझता हूँ कि जब पूरी दुनिया कोरोना पैंडेमिक से लड़ रही है, हमारी सरकार भी अपील कर रही है, तो न जाने कौन से स्क्रिप्ट पे होम मिनिस्ट्री और उसके अंदर आने वाली एजेंसीज काम कर रही हैं। NTCA प्रोटेस्ट में इस देश के हज़ारों लाखों छात्र शामिल थे, युवा शामिल थे, हम जैसे लोग भी शामिल थे, सिविल सोसाइटी के लोग थे। अब आप NTCA प्रोटेस्ट को, जो कि संविधान को रिट्रीव करने का एक प्रोटेस्ट था, जो प्रियम्बल को लेकर के ये कहने का था कि इससे छेड़छाड़ मत करो, आपने उस जज्बे में शामिल, उस जज्बे के साथ शामिल लोगों को दिल्ली की हिंसा से और अन्य चीज़ों से जोड़ करके एक तरह से विच हंट आप कर रहे हैं। इस तरह का मैं समझता हूँ ये मैकार्थिज्म की भी पराकाष्ठा है अपने देश में, और उस पर जिस तरह की गंभीर धाराएं, UAPA जैसी धाराएं लगाई जा रही हैं, तो जाहिर तौर पर मैं समझता हूँ कि ये एक सब लोगों के लिए सोचने का वक्त है कि क्या हम अपने मुल्क को एक पुलिस स्टेट में तब्दील होते देख रहे हैं और हम अपने आप को होपलेस समझ रहे हैं, कोर्ट्स नॉर्मल फंक्शन नहीं कर रहे हैं। आप कहाँ जाएंगे? कई दफ़ा मेरा अपना अनुभव है कि जब मैं जाता हूँ तो पता चलता है कि सिर्फ पुलिस की बात सुन करके कस्टडी दे दी जाती है। तो कमोबेश अगर ये हालात देखें तो जो भी लोग आज इस पर नहीं बोल रहे हैं उनसे मेरी अपील है, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग हों, सिविल सोसाइटी के लोग, एक बार अगर ये रोग पुलिस स्टेट में तब्दील हो गया हमारा मुल्क, हमारा प्यारा मुल्क, फिर बहुत मुश्किल होगी इसको वापस गढ़ने में, इसकी बनावट और बुनावट को तय करने में। और इन सब चीज़ों के मद्देनज़र जो कोई भी इनिशिएटिव ले रहा है हम उसके पक्ष में खड़े हैं, क्योंकि संविधान को बचाने की लड़ाई को कलंकित करने वाले लोग कभी भी माफ़ नहीं किए जा सकते। मोदी 2.0 के पहले साल में शहरियत से मुताल्लिक़ जो कानून CAA का मंजूर किया गया, वो कानून न सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ है बल्कि वो डिस्क्रिमिनेटरी भी है। वो कानून ये कहता है कि अगर सिख, ईसाई, हिंदू, पारसी, जैन, बौद्ध, इनमें से कोई भी पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से हिंदुस्तान आता है तो उसको शहरियत दी जाएगी। लेकिन अगर वो मुसलमान आएगा तो ये कानून जो है वो ये कहता है कि मुसलमानों के लिए शहरियत नहीं दी जाएगी। तो हम हिंदुस्तान का ये दस्तूर जो है, कॉन्स्टिट्यूशन, वो ये कहता है कि आप मज़हब की बुनियाद पर, ज़ात पात की बुनियाद पर, इलाके और रंग और नस्ल की बुनियाद पर और भाषा की बुनियाद पर कोई तफरीक नहीं कर सकते, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि ये कानून डिस्क्रिमिनेटरी है। फिर दूसरी बात ये कि ये हुकूमत अपने कम्युनल और फासिस्ट एजेंडे पे जो अमल कर रही है, तो वो पहले इस मुल्क में NRC नाफिज करना चाहती है। जिस तर्ज पे उन्होंने आसाम में NRC नाफिज किया, उसी तर्ज पे पूरे मुल्क में NRC नाफिज करना चाहते हैं। लेकिन जब NRC की मुखालिफत की गई तो उन्होंने कहा कि नहीं, NPR नाफिज करेंगे। लेकिन हर आदमी जानता है और ख़ुद कॉन्स्टिट्यूशन यानी इसके दस्तूरी दस्तावेज़ात के रिकॉर्ड ये बताते हैं कि NPR जो है वो NRC की इब्तदाई शक्ल है, पहली चीज़ है, और उसके बाद NPR का डाटा को NRC में तब्दील करना कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप अगर इन दोनों चीज़ों को एक साथ करके देखेंगे कि पहले CAA का कानून नाफिज किया जाएगा और ऐसे वो तमाम लोग NRC में, वो तमाम ज़ातें और वो तमाम तबक़ात जो मुसलमानों के अलावा होंगे, उनको CAA के ज़रिए से एग्ज़ेम्प्ट करवा लिया जाए। तो ये जो इस हुकूमत का जो मंशा है, इसकी जो प्लानिंग है, इसकी जो मनसूबबंदी है, इसको इस मुल्क का हर आदमी अच्छी तरह जानता है। और यही वजह थी कि इस कानून की मंजूरी के बाद पूरे मुल्क में स्पॉन्टेनियसली बहुत बड़े पैमाने पर उसके खिलाफ डेमोन्स्ट्रेशन शुरू हुए। हर जगह शाहीन बाग बने, जामिया के लड़के सामने आए, फिर अलीगढ़ के लड़के सामने आए, और उसके साथ साथ हम देखते हैं कि मुल्क की मुताद्दिद यूनिवर्सिटियों के तलबा और तालिबात ने इसके खिलाफ एहतजाज किया। ये एहतजाज जो था ये एक मास मूवमेंट में तब्दील होता जा रहा था। हिंदुस्तान की तारीख का ये सबसे बड़ा एहतजाज था जो इस तर्ज पे चल रहा था कि उसका इम्पैक्ट पड़ता जा रहा था और धीरे धीरे दूसरे तबकात के लोग भी उसमें शामिल होते जा रहे थे। गो कि अक्सरियत मुसलमानों की थी, लेकिन हम ये देखते हैं कि सिख, ईसाई और बौद्ध और इंटेलेक्चुअल्स जितने भी हैं वो सब इस मूवमेंट के साथ खड़े थे। लेकिन जाहिर बात है कि लॉकडाउन हो जाने के बाद और कोरोना वायरस के नतीजे में
فی الوقت یہ احتجاجات اور یہ ماس موومنٹ روک دیا گیا ہے، لیکن بہرحال لوگ یہ بات صاف طور پہ اس حکومت کو کمیونیکیٹ کر چکے ہیں کہ اس طرح کا کوئی بھی ڈسکریمنیٹری قانون جو اینٹی کانسٹیٹیوشن ہے، ڈسکریمنیٹری ہے، ایسا کوئی بھی قانون ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہوگا۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اسی دوران میں جب لاک ڈاؤن چل رہا تھا، اس حکومت نے ان تمام ایکٹیوسٹوں کو جو اس کے خلاف آواز اٹھا رہے تھے، وہ طلبہ اور طالبات، وہ لوگ جو اس کے خلاف میدان میں تھے موجود، خاص طور سے دلی کے اندر، انہوں نے یہاں کے ان طلبہ اور طالبات کو اور ان ایکٹیوسٹوں کو گرفتار کرنا شروع کیا، اور پھر ان پر ایک بیہودہ الزام یہ عائد کر دیا کہ دلی میں جو کمیونل رائٹ ہوا تھا فروری میں، جس کے بارے میں ہر آدمی جانتا ہے کہ کپل مشرا کی تقریر سے وہ کمیونل رائٹ شروعات ہوئی تھی اور پوری منصوبہ بندی کے ساتھ میں کمیونل رائٹ کروایا گیا تھا۔ اور یہ اب حکومت اور حکومت کی پولیس یہ چارج شیٹ داخل کر رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کورٹ میں بھی کہ یہ جو دلی کی نارتھ ایسٹ دلی میں جو کمیونل رائٹ ہوا تھا، وہ انہی ایکٹیوسٹوں نے، انہی لوگوں نے اس کی پلاننگ کی تھی، اس کی منصوبہ بندی کی تھی اور سازش رچی تھی۔ یہ بالکل بیہودہ الزام ہے، غلط الزام ہے، اور یہ حکومت اسی طرز پہ اس کام کو آگے بڑھا رہی ہے جس طرز پہ انہوں نے گجرات کے 2002 کے دنگوں کو کیا تھا۔ وہاں بھی بالکل اسی طرح کی سازش رچی گئی تھی، وہاں پر سابرمتی ایکسپریس پہ حملہ ہوا تھا اور سابرمتی ایکسپریس کے حملے کا پورا الزام مسلمانوں پہ عائد کر کے پھر اس کے ریئیکشن میں جو کمیونل رائٹ ہوا تھا، دردناک کمیونل رائٹ، وہ ابھی تک پورے ملک کے لوگوں کے ذہن و دماغ پہ ہے۔ لیکن ہم یہ حکومت کو صاف کر دینا چاہتے ہیں کہ ان کا یہ منصوبہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اس ملک کے عوام جاگ چکے ہیں اور یہ عوام رنگ اور نسل کی بنیاد پر، مذہب کی بنیاد پہ اب تقسیم کو برداشت نہیں کریں گے، اور اس وقت خاص طور سے جو لاک ڈاؤن میں جو مسائل کھڑے ہوئے لوگوں کے سامنے، ان مسائل سے بھی توجہ ہٹانا یہ حکومت چاہتی ہے، اور غریب لوگ، مزدور لوگ، بے روزگار لوگ، کروڑوں تعداد میں جو لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، ملک کی اکنامی تباہ و برباد ہو گئی ہے، اس سے جو مسائل کھڑے ہو رہے ہیں، اس سے بھی توجہ ہٹانا اس حکومت کا منشا ہے۔ تو ہم یہ صاف کر دینا چاہتے ہیں کہ ایسے کسی بھی سازش کو جو یہاں کی عوام کے خلاف رچی جائے، چاہے اس کے لیے پولیس اور ایجنسیاں جس طرح کا بھی مواد سامنے لائے، ہمیں توقع ہے جوڈیشری سے، ملک کی جوڈیشری سے توقع ہے کہ یہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی صاف ہو جائے گا، اور بہت دن تک یہ فراڈ انسانوں کے خلاف یہ فراڈ چلنے والا نہیں ہے۔ یہ حکومت جو ہے اپنے اچیومنٹ کی بنیاد پر، اپنی اپلبدھیوں کی بنیاد پر اور عوام کے کام کرنے کی بنیاد پر ووٹ نہیں لینا چاہتی ہے، بلکہ یہ حکومت انسانوں کو مذہب کی بنیاد پر تقسیم کرنا چاہتی ہے، نفرت کے ایجنڈے کو پھیلانا چاہتی ہے، اور اس کے لیے یہاں کے اس میڈیا کو بھی استعمال کیا جاتا ہے جو کارپوریٹ میڈیا ہے۔ تو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں صاف طور پہ کہ اس ملک کی عوام زندہ اور بیدار ہیں، اور وہ کسی بھی ایسے منصوبے کو کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ یہ عجیب و غریب بات ہے کہ اقبال ایک شاعر کے مطابق، وہی منصف، وہی قاتل، وہی شاعر ٹھہرے، اقربا میرے کرے خون کا دعویٰ کس پر۔ یہ جو صورتحال ہے، لیکن بہرحال یہ صورتحال اب بہت دن تک چلنے والی نہیں ہے۔ عوام جاگ گئی ہے، اور عوام ایسی کسی بھی گورنمنٹ کو برداشت نہیں کریں گی جس کا رویہ ڈسکریمنیٹری ہو، جس کا اپروچ کمیونل ہو، اور جو یہاں پر لوگوں کو پولرائز کرنے کے لیے مذہب کی بنیاد پر، انگریزوں کی طرز کے اوپر میں لوگوں کو تقسیم کر کے اپنا الو سیدھا کرنا چاہتی ہے۔ ہم اس دن کا انتظار کر رہے ہیں جس دن اس ملک کی عوام میدان میں چلی آئے گی اور اس حکومت کے خلاف آواز اٹھائے گی، اور یہ حکومت کا تخت و تاراج پلٹ جائے گا۔ میں نے سنا آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، سچ ہے کیا؟ ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریے، اور سائڈ میں جو گھنٹی دی گئی ہے نا، اسے بھی جھٹ سے دبا دیجیے۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ ہم آپ کی آواز کو اٹھا رہے ہیں اور لگاتار آپ کے مدعوں پر ان لوگوں سے سوال پوچھ رہے ہیں جو سत्ता کی غلامی کرنے پہ مجبور ہیں۔ تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سائڈ میں دی گئی ڈور بیل کو دبائیں۔